कितनी खूबसूरत थी नाहिदा बाजी। एक तो इतना गोरा रंग जो हाला से ही मिला था, और मेरी सब खालाएं और कजनें ऐसे ही गोरी चिट्टी थी। गोरे रंग पर तीखे नैन नक्श काजल के इस्तेमाल से पलकें कुछ ज्यादा ही लंबी लग रही थी। शर्म से झुकी हुई नजरें, गोरे गुलाबी गाल जो अब शर्माने से और गुलाबी हो रहे थे, उनके वो कांपते हुए होंठ जो गुलाब की पत्तियों से भी कोमल थे, और आज जैसे बाजी ने लाल लिपस्टिक लगाकर उन्हें और भी कातलाना बना दिया था। लंबी सुराहीदार गर्दन, जीन्स तो जैसे जिस्म पर थी नहीं, इतनी कसी हुई स्किन फिट जीन्स उनकी कमर और टांगों का सही शेप बता रही थी। मैंने एक नज़र सर से पांव तक नाहिदा बाजी को देखा और फिर आखिरी बार उनसे सवाल किया, आप पक्का ये करना चाहती हैं ना? नाहिदा ने एक लम्हे को नजरें उठाकर मेरी आंखों में देखा, जैसे कह रही हो, क्यों बार बार ये सवाल कर रहे हो? अब बस आगे बढ़ो और मुझे प्यार करो। नाहिदा ने फिर से नजरें झुका ली और गर्दन हाँ में हिलाई। मैंने मजीद देर करना ठीक नहीं समझा, क्योंकि हमें ज़्यादा वक्त चाहिए था, इसलिए मैंने अपना एक हाथ उनकी गर्दन पर रखते हुए उनके सुर्ख होंठों को पकड़ में ले लिया। नाहिदा के जिस्म में जैसे झुरझुरी सी हो रही थी और मुझे उनके जिस्म में झुरझुरी महसूस हो रही थी। नाहिदा ने भी धीरे धीरे रिस्पॉन्स देना शुरू कर दिया। नाहिदा आने वाले लम्हात के बारे में सोचते हुए शर्मा कर आंखें बंद किए लेटी थी। बर्दाश्त कर लेना, मैंने नाहिदा को समझाने की कोशिश की। मुझे पता है, तुम बस अपना काम करो और मेरी फिक्र मत करो। कुछ भी हो, आज बिना काम किए पीछे मत हटना। नाहिदा ने साफ कह दिया कि आज वो हर हाल में ये सब करना चाहती है। थोड़ी ही देर में चौकी का तो नक्शा बदल गया था। अब जरा अपने सिपाही की तरफ भी देखा जाए जिसने दुश्मन की चौकी तबाह की थी। जब मेरी नज़र सिपाही पर गई तो वो आराम से सो रहा था। नाहिदा बाजी, ये जो तूने इतना कुछ मेरे लिए कर दिया है, शायद ही किसी का बॉयफ्रेंड ऐसा हो। मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे तुम मिले। प्लीज़ मुझे हमेशा ऐसे ही प्यार देना शेरू। मैं तो हमेशा से आपको प्यार करता आया हूँ, इसलिए तो आपका दिल नहीं तोड़ना चाहता था इनकार करके। और देखिए, आज ये सब भी मैंने कर दिया, सिर्फ आपके लिए। मैं हमेशा आपको खुश देखना चाहता हूँ, क्योंकि आप हंसती मुस्कुराती हुई मुझे अच्छी लगती हैं। सॉरी, आज मेरी वजह से आपको इतनी तकलीफ हुई। नाहिदा, ये सब तो नेचुरल है। तुमने इतना प्यार दिया, वो मेरे लिए अनमोल है। मैंने फ़ोन ऑन करके देखा तो 1 बज रहा था। अभी मैं मोबाइल चेक कर रहा था कि नाहिदा का मोबाइल भी बजने लगा। मैंने नाहिदा की जीन्स में से उसका मोबाइल निकाल कर उठाया। नाहिदा, हेलो। दूसरी तरफ नाहिदा, चुप बेशरम। दूसरी तरफ नाहिदा, तुझे भी पता चल जाएगा मज़ा है या क्या है। दूसरी तरफ नाहिदा, अच्छा ठीक है, तू वहाँ रुक, हम थोड़ी देर में आते हैं। उसके बाद नाहिदा ने फ़ोन काट दिया। शेरू, किसकी कॉल थी? नाहिदा, सना पूछ रही थी कहाँ हो और कब तक आ रही हूँ। शेरू हैरानगी से, क्या आपने उन्हें बताया था कि आप कहाँ जा रही हैं? नाहिदा, मैंने सिर्फ इतना कहा था कि मैं शेरू के साथ मूवी देखने जाने वाली हूँ। अब जल्दी करो, वो मेरा इंतज़ार कर रही है। छुट्टी का टाइम हो गया है। उसके बाद नाहिदा बेड से उठी। हम दोनों तैयार हो गए। एक बार फ्लैट में नज़र मार कर जब हम बाहर निकलने लगे तो नाहिदा ने मुझे रोक लिया और कहा, थैंक्स मुझे इतना प्यार करने के लिए। अब चलो। फ्लैट को लॉक करके हम कॉलेज की तरफ चले गए। सना बाहर ही एक छोटे से रेस्टोरेंट में हमारा इंतज़ार कर रही थी। जब मैं उनसे मिला तो वो मुझे और बाजी को बड़े गौर से देख रही थी। नाहिदा की चाल कुछ बदल गई थी, जो उन्होंने अच्छी तरह नोट कर लिया था, और जिस तरह वो बार बार नाहिदा की कमर और फिर मेरी तरफ देख रही थी, मुझे शक हो गया कि उन्हें सब पता है। खैर, हम ऑलरेडी लेट थे तो वो दोनों जल्दी निकल गईं और मैं भी घर की तरफ चल दिया। उधर कॉलेज में आज रोजीना ने अपनी सहेलियों को ऊपर की खाली क्लासरूम में बुलाया था, खास बातचीत के लिए। रोजीना, तुम लोगों को एक काम करना है मेरा। साइमा, जल्दी बता क्या काम है, तेरे लिए तो जान भी हाजिर है। रोजीना, तुम लोगों को पता है ना बिलावल और शाकर के साथ क्या हुआ है? मुझे लगता है कि अब ये सब नासिर के साथ भी हो सकता है, और मुझे हर हाल में अपने भाई को बचाना है। अगर उसे कुछ हो गया तो मैं कुछ भी कर जाऊंगी। दरख्शां, तुझे पता है किसने किया है उन पर हमला? और नासिर पर भी हमला होगा, ये तुझे कैसे पता? रोजीना, मैं जानती हूँ इसके पीछे किसका हाथ हो सकता है। आज तक किसी ने नासिर और उसके दोस्तों पर हाथ नहीं डाला। सब उसे अच्छी तरह से जानते हैं और उससे डरते भी हैं। फिर ऐसा काम कौन कर सकता है? वही जिसने नासिर पर हाथ डाला था, वही देहाती।
یہ اسی کا کام ہے۔ ناصر مان نہیں رہا، مگر مجھے پورا یقین ہے کہ یہ اسی کا کام ہے۔ تم لوگ اس پر نظر رکھو اور اس کی دونوں کزنوں پر بھی۔ پتہ کرو پچھلے دنوں میں کیا کچھ ہوا ہے۔ ان سب حالات میں کسی نہ کسی کے ساتھ کوئی ایسی بات ہوئی ہوگی جو ناصر، بلاول اور شاکر سے جڑی ہوگی۔ جیسے ہی کچھ پتہ چلے مجھے بتاؤ، اور یہ سب جلدی کرنا ہوگا۔ روزینہ کی باتیں سن کر لائبہ کا دل گھبرانے لگا۔ اسے پتہ تھا روزینہ شیرو کو ضرور نقصان پہنچائے گی، اور پتہ نہیں وہ غصے میں کیا کرے گی، کیونکہ ناصر اس کا بھائی ہے اور وہ اس سے بہت پیار کرتی ہے۔ لائبہ، روزینہ برا مت ماننا، پر ضروری نہیں کہ یہ اسی کا کام ہو۔ میرا مطلب ہے وہ تو کسی سے بھی جھگڑا نہیں کرتا یار، وہ ایک اچھا لڑکا ہے۔ دیکھا نہیں اتنا کچھ میں نے اس کے ساتھ کیا، اور بدلے میں اس نے کسی کو کچھ بھی نہیں کہا۔ وہ چاہتا تو مجھے کالج سے نکلوا دیتا۔ پتہ ہے موم بھی کہہ رہی تھی کہ وہ ایک بہت اچھا لڑکا ہے۔ روزینہ غصے میں، اچھا مائک فورڈ، وہ کمینہ 2 ٹکے کا دیہاتی مزدور، اور تو اس کی اتنی تعریف کر رہی ہے۔ تو میری دوست ہے کہ اس کی؟ یاد نہیں کیسے اس نے سب کے سامنے ناصر پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ آج تک کسی کی ہمت نہیں ہوئی ایسا کرنے کی۔ تو جانتی ہے نا وہ میرا اکلوتا بھائی ہے، اور اس کے لیے میں کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ اور یہ جو تو کہہ رہی ہے نا کہ اس نے تجھے کالج سے نکلوایا نہیں، تو سن، وہ ایسا کر بھی نہیں سکتا تھا۔ میرے ڈیڈ سب سنبھال لیتے، چاہے اس کے لیے پرنسپل کو کیوں نہ ہٹانا پڑتا۔ مجھے لگتا ہے وہ اب ایک ایک کر کے سب سے بدلہ لے رہا ہے۔ اب اگلا حملہ وہ ناصر پر ہی کرے گا، اور اس سے پہلے مجھے اس بات کا پتہ کر کے اسے سزا دینی ہے۔ درخشاں، تو صحیح کہہ رہی ہے۔ ناصر پر ہاتھ ڈالنے کی آج تک کسی نے ہمت نہیں کی تھی۔ اس کمینے نے سیدھا مکہ مار دیا اسے تو سزا ملنی چاہیے۔ سائمہ، میں تو کہتی ہوں اس کی کزنوں کو اس کالج کی رنڈی بنا دیتے ہیں، سب کا صفایا ایک ہی بار میں ہو جائے گا۔ پرنسپل تک بات پہنچے گی تو وہ اس کی کزنوں کو نکال دے گا، اور وہ دیہاتی بھی کمینہ شرم سے مر جائے گا۔ لائبہ، شرم کرو سائمہ، تم بھی ایک لڑکی ہو اور دوسری لڑکی کے بارے میں ایسی گھٹیا باتیں کر رہی ہو۔ اور روزینہ، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیوں تم اس سے اتنی نفرت کرتی ہو؟ کیا کیا ہے اس نے؟ دیکھا جائے تو اس نے وہی کیا جو کوئی بھی بھائی اپنی بہن کے لیے کرتا ہے۔ اس وقت اگر اس سچویشن میں تم ہوتی تو اس کی جگہ ناصر ہوتا تو کیا وہ ایسا نہیں کرتا؟ غلط وہ نہیں تھا، غلط ہم تھے، اور تم بلا وجہ اس بات میں اسے گھسیٹ رہی ہو۔ روزینہ، مجھے کچھ نہیں پتا، میں بس اتنا جانتی ہوں کہ اس نے میرے بھائی پر ہاتھ ڈالا ہے، اس کی انسلٹ کی ہے۔ اور ناصر کو تم جانتی ہو نا، اس کے پیچھے لڑکیوں کی لائن لگی رہتی ہے، سب خود چل کر اس کے پاس آتی ہیں۔ اس نے کبھی کسی لڑکی کے ساتھ غلط نہیں کیا۔ بات تو صرف ایک کس کی تھی نا، وہ اس بات کو بات چیت سے بھی تو حل کر سکتا تھا۔ لائبہ، بات کرنے کا وقت کہاں تھا اس وقت؟ یہ سب تو اچانک ہوا تھا۔ روزینہ، تم میری فرینڈ ہو کر اس کی سائڈ لے رہی ہے، کہاں گئی تیری وہ دوستی؟ لائبہ، دیکھ روزینہ، میں تیری دوست تھی، ہوں اور ہمیشہ رہوں گی۔